अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। आज हम आपकी किताब से सबक मैं क्या बनूंगा इसका दूसरा हिस्सा हम पढ़ने जा रहे हैं। पहला हिस्सा हमने इसका पढ़ा है, तो दूसरा हिस्सा हम इसका पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, इसको शुरुआत करते हैं। पहले हस्ब मामूल इसको पढ़ते हैं, रीडिंग करते हैं इसकी, फिर हम देखते हैं कि इसमें क्या बताया गया है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ तक हमने पढ़ा, तो आज हमें यहाँ सदाकत से पढ़ना है। पहला हिस्सा हमने पढ़ा, तो चलिए शुरू करते हैं। सदाकत से हरगिज न शर्माऊंगा मैं, सदाकत से हरगिज न शर्माऊंगा मैं, भलाई हर एक से किए जाऊंगा मैं। सदाकत से हरगिज न शर्माऊंगा मैं, भलाई हर एक से किए जाऊंगा मैं। मुसीबत में बिल्कुल न घबराऊंगा मैं, मुसीबत में बिल्कुल न घबराऊंगा मैं, बुराई की राहों से कतराऊंगा मैं। न मैं दिल दुखाने की बातें करूंगा, न मैं दिल दुखाने की बातें करूंगा, न रोने रुलाने की बातें करूंगा। न मैं दिल दुखाने की बातें करूंगा, न रोने रुलाने की बातें करूंगा। मैं हंसने हंसाने की बातें करूंगा, दिलों को मिलाने की बातें करूंगा। मैं हंसने हंसाने की बातें करूंगा, दिलों को मिलाने की बातें करूंगा। हाँ तो बच्चों, पहले हिस्से में हमने जो ये नज़म मैं क्या बनूंगा इसका पहला हिस्सा हमने पढ़ा। तो पहले हिस्से में हमने पढ़ा कि एक नन्हा बच्चा, जो ये शायर एक नन्हे बच्चे की ज़बान बोलता है, उसकी तर्जुमानी करता है, जो कि हमें कह रहा है कि मुझे आप एक नन्हा सा, मुझे आप एक छोटा सा बच्चा समझने की गलती मत कीजिएगा। और इस तरह से नन्हा समझते हुए, छोटा सा लड़का समझते हुए मुझे बोला भला, मुझे सीधा साधा बच्चा भी समझने की कोशिश मत करना, मेरे बारे में ये गलत अंदाजे मत लगाना, क्योंकि आज मैं ये छोटा सा बच्चा हूँ, आज मैं एक नन्हा सा बच्चा हूँ, मगर आगे चलकर समाज की जिम्मेदारी जो होगी वो मेरे ही कंधों पे होगी। इसलिए आज आज मेरे बारे में ये गलत अंदाजे आप लगाइए मत, आप मेरे बारे में ये गलत अंदाजे मत लगाइए। मेरे बारे में ये जो हम कह सकते हैं कोई भी गलत बात आप जहन में मत लाइए कि आगे चलकर मैं कुछ नहीं कर सकता, आगे चलकर मैं अपनी जिम्मेदारी नहीं संभाल सकता। ये अंदाजे आप लगाना बंद कीजिएगा। मुझे खेलने का ही, और इसके अलावा हमने ये भी पढ़ा कि इसने कहा कि मुझे आप सिर्फ खेल कूद का ही शेदाई मत समझिएगा, मुझे आप सिर्फ खेलने का ही शौकीन मत समझिएगा। और अगर आपके जहन में ये बातें आ रही हैं तो इन बातों को अपने जहन से दूर कीजिए, अपने जहन को इन बातों से आज़ाद करवाइए। ऐसी बातें मेरे बारे में अपने जहन में मत लाइए, क्योंकि आगे चलकर मैं क्या करूँगा, आगे चलकर मैं नेकियों के सबक याद करूँगा, मैं समाज में भलाई फैलाऊँगा, मैं समाज में नेक काम आम करूँगा, मैं समाज का दुख दर्द दूर करूँगा, मैं समाज का भला करने जाऊँगा। और जो मेरे पास हुनर होंगे, हर वक्त मुझसे मैं नए नए हुनर समाज में लाऊंगा, मैं नए नए हुनर लोगों को सिखाऊंगा, मैं नई नई बातें लोगों को समझाऊंगा, मैं नेक नेक मशवरे लोगों को दूंगा। और ये बातें मेरी, ये काम मेरे देख के मेरे जो असातिज़ा साहिबान होंगे वो मुझसे बहुत ही खुश होंगे, वो मेरी तरफ देख के फ़ख्र महसूस करेंगे, और मेरे माँ बाप, मेरे वालिदैन और मेरे रिश्तेदार वगैरह वो सब मेरी वजह से खुशी, जो हम कह सकते हैं खुशी महसूस करेंगे, मेरी वजह से वो मसरूर होंगे जब वो मेरी कामयाबी देखेंगे, जब वो जो मेरे काम होंगे समाज के तय जब वो देखेंगे, तो इनका सिर जो है फ़ख्र से बुलंद हो जाएगा, इनका सीना जो है फ़ख्र से चौड़ा हो जाएगा। ये हमने पहले हिस्से में बच्चों पढ़ा। तो आज दूसरा हिस्सा हमने इसका पढ़ा, जैसे सदाकत से हरगिज न शर्माऊंगा। ये अपनी मज़ीद जो है बातें आगे जारी रखते हुए कह रहा है कि मैं सदाकत यानी सच्चाई से बिल्कुल भी नहीं घबराऊंगा, मैं सच्चाई का हर वक्त सामना करूंगा, हर वक्त मैं सच्ची बातें बताऊंगा, चाहे सच्चाई का सामना करते हुए मुझे किसी भी मुसीबत का शिकार क्यों ना होना पड़े, मैं वो तैयार हूँ, सच्चाई का सामना करने के लिए तैयार हूँ। मैं समाज में जो है सच्चाई फैलाऊंगा, मैं समाज में इस सच्चाई को एक हथियार के तौर पे इस्तेमाल करूंगा।
یہ سچائی جو ہے اس سے میں نہیں بھاگوں گا، اس سے میں شرمانے کی کوشش نہیں کروں گا، میں کبھی بھی زندگی میں جھوٹ کا سہارا نہیں لوں گا، میں کبھی بھی زندگی میں جھوٹ کا حمایتی نہیں بنوں گا، بلکہ میں سچائی جو ہے اس کا حمایتی بنوں گا اپنی زندگی میں، سچائی کا جو ہے جو ہم کہہ سکتے ہیں اس کو ہر جگہ پھیلانے کی کوشش کروں گا، اس کا پرچار کروں گا سچائی کا، جبکہ جھوٹ کے جو ہیں اس کے میں پر کاٹ دوں گا، جھوٹ کا جو ہے اس کی حوصلہ شکنی کرتا رہوں گا، اور اس کے علاوہ ہر ایک سے میں بلائی کروں گا، ہر ایک سے میں بلائی کروں گا، یعنی جو شاید یہ بچہ ہے یہ کہہ رہا ہے کہ میں ہر ایک سے بلائی کروں گا، میں سچائی کا جو ہے سوداگر بنوں گا، میں سچائی کا حمایتی بنوں گا، میں سچائی کی حمایت کرتا رہوں گا، اور یہ جو بلائی ہے، یہ جو نیک کام ہے، یہ میں ہر وقت کرتا رہوں گا، یہ میں ہر وقت نیک کام کرتا رہوں گا، ہر ایک سے یہ نیک کام چاہے وہ سماج میں کسی بھی طبقے سے تعلق کیوں نہ رکھتا ہو، ہر ایک طبقے سے، چاہے وہ نچلے طبقے سے تعلق رکھتا ہو یا چاہے کسی امیر طبقے سے تعلق رکھتا ہو، میں بغیر کسی بید باؤ کے، میں بغیر کسی ذات پات کے، میں بغیر کسی رسم و رواج کے ہر ایک سے نیک سلوک کرتا جاؤں گا، اچھا سلوک کرتا جاؤں گا، اور جو مصیبت میں ہوں گے، اگر جو ہم کہہ سکتے ہیں کبھی مجھے زندگی میں مصیبت کا سامنا کرنا پڑا، مجھے کسی دکھ درد کا سامنا کرنا پڑا، تو وہاں پہ میں نہیں گھبراؤں گا، تو وہاں پہ میں ہر وقت میں اس کا مقابلہ کرتا رہوں گا، میں کبھی بھی مصیبت سے گھبرانے والا نہیں ہوں، اور اس کے علاوہ جو برائی کے راستے ہیں ان سے میں کتراؤں گا، ان سے میں اپنی راہ الگ کروں گا، ان سے میں اپنا راستہ الگ کروں گا، برائی پہ میں چلنے والا نہیں ہوں، میں برائی پہ چلنے والا نہیں ہوں، آگے چل کے میں سچے راستے پہ چلنے والا ہوں، آگے چل کے میں نیک راستے پہ چلنے والا ہوں، برے راستے پہ میں چلنے والا نہیں ہوں، اس برے راستے سے میں اپنی راہ الگ کر لوں گا، اپنا راستہ الگ کر لوں گا، میں وہاں سے جو ہم کہہ سکتے ہیں میں اس برائی پہ چلنے والا بچہ نہیں ہوں، پھر نہ میں دل دکھانے کی باتیں کروں گا، اور نہ ہی میں کسی کو اداس کروں گا، نہ کوئی میری وجہ سے اداس ہو جائے گا، نہ ہی کوئی میری وجہ سے مایوس ہو جائے گا، میں ایسی باتیں زندگی میں نہیں کروں گا، میں ایسی باتیں اپنی زبان پہ نہیں لاؤں گا، تو جن باتوں سے لوگوں کا دل دکھے، لوگوں کا دل ٹوٹے، میں ایسی باتیں اپنی زبان پہ نہیں لاؤں گا، میں ایسی باتیں اپنی زبان سے ادا نہیں کروں گا، اور نہ رونے رلانے کی باتیں کروں گا، اور نہ ہی میری باتوں سے کسی کے دل کو ٹھیس پہنچے گی، اور نہ میں کسی کے دل کو ٹھیس پہنچاؤں گا جس کی وجہ سے اس کی حالت جو ہے خراب ہو جائے گی، میں کبھی بھی زندگی میں ایسا نہیں چاہوں گا کہ میری وجہ سے کسی کی حالت زیادہ ابتر ہو جائے، کوئی زندگی میں روئے، ایسی باتیں میں ہرگز بھی نہیں کروں گا، ایسی باتیں میں ہرگز بھی زبان پہ نہیں لاؤں گا، تو پھر کیا کروں گا میں ہنسنے ہنسانے کی باتیں کروں گا، میں ہر کسی کو خوش رکھنے کی کوشش کروں گا، میں ہر کسی کو ہنسانے کی کوشش کروں گا، میں ہر کسی کے دکھ درد دور کرنے کی کوشش کروں گا، تاکہ لوگ اپنی زندگی میں جو ہیں خوشحال رہیں، اپنی زندگی خوشحال طریقے سے گزاریں، ایسی جو ہم کہہ سکتے ہیں ایسی باتیں میں اپنی زبان پہ لاؤں گا، اور میں اپنا دل بھی صاف و شفاف رکھوں گا، یہ بغض، حسد، کینہ، ان تمام باتوں سے میں اپنے دل و دماغ کو صاف و پاک رکھوں گا، اور اپنی زبان سے ایسی باتیں ادا کروں گا، ایسی باتیں بولوں گا، ایسی گفتگو کروں گا، ایسی مٹھاس اور شیریں گفتگو کروں گا کہ لوگ میری گفتگو سن کے میری طرف دوڑے آئیں، اور لوگوں کا دل و دماغ جو ہے خوش ہو جائے، طبیعت خوش ہو جائے، میں کسی کو رلانے کی باتیں نہیں کروں گا، بلکہ ہر وقت خوش رکھنے کی باتیں کروں گا، اور اس کے علاوہ دلوں کو ملانے کی باتیں کروں گا، اور اس کے علاوہ ہر وقت ایک دوسرے کے دل ملانے کی کوشش کروں گا، سماج میں دشمنی کا خاتمہ کروں گا، سماج میں بھائی چارہ، محبت، اتحاد و اتفاق پھیلانے کی کوشش کروں گا، میں ہر کوئی ایسا کام کروں گا جس کی وجہ سے سماج میں بھائی چارہ عام ہو جائے، سماج میں جو ہے اتحاد و اتفاق پھیل جائے، جبکہ بغض، حسد،
कीना वगैरह ये बुराइयां हमारे समाज से या मेरे समाज से इनका खात्मा हो जाए। मैं ऐसी कोई भी गुफ्तगू नहीं करूँगा जिसकी वजह से लोगों का दिल दुखे, जिसकी वजह से लोगों का दिल दुखी हो जाए, जिसकी वजह से लोगों के दिलों को ठेस पहुँचे। ऐसी कोई मैं गुफ्तगू नहीं करूँगा, बल्कि मैं लोगों के दिलों को मिलाने की कोशिश करूँगा, लोगों के दिलों को खुश रखने की कोशिश करूँगा। तो बच्चों, ये था इस नज़म का दूसरा हिस्सा। अगले लेक्चर तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।